अस्सलाम वालेकुम स्टे विद अस टीवी के नाजरीन, मैं उमेर सिद्दीकी सुहेल सिद्दीकी के साथ, और आज हम मौजूद हैं बड़ा बोर्ड पे, चीना पान हाउस पे। ये चीना पान हाउस भाई बड़ा बोर्ड, पाक कॉलोनी, आसिफाबाद, चारों तरफ के अतराफ के जितने इलाके हैं उनमें सबसे मशहूर पान की दुकान यही है। तो नहीं होगा ना वो में और 1980 से कायम है, इनके वालिद साहब ने कायम करी थी। अभी ये 4 भाई बैठते हैं, टाइमिंग के हिसाब से बैठते हैं। एक ब्रांच और खोल ली इन्होंने, लेकिन बड़ा ज़बरदस्त पान बना रहे हैं। एक तो पहली बात, सेलोन 1 नंबर, गारंटी दावा इनका 1 नंबर सेलोन इस्तेमाल कर रहे हैं। ऊपर से जो पान बना के बेच रहे हैं, पान का साइज़ है बड़ा, ठीक है ना। हर जगह पान के बच्चे मिल रहे होते हैं, रेट वही होते हैं, इनका पान का साइज़ बड़ा है, ठीक है ना, और रेट भी बहुत अच्छे हैं इनके। और दुल्हन पान भी रख लिया, और इन्होंने फायर पान भी रख लिया, और 12 किस्म की पान की वैरायटी रख ली। वो तो आपको शूट करके ऑल ओवर दिखाएंगे, पब्लिक के रिव्यू भी लेके बताएंगे। टाइमिंग भी इनकी सुबह 8:30 से रात को 1 बजे तक है थी, और बहुत ज़बरदस्त वैरायटी इनके पास पान की, और रश इसी तरह लगा है। वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे? ये हमारा सादा खुशबू का पान कहलाता है, बगैर मीठी झालिया वाला, बगैर अनमोल जिसको बोलते हैं। ये 40 रुपये का है, 40 रुपये एक पान के ऊपर। पान जैसे कटे हुए ना, ये लगाए हुए, इसके चार्जेस भी हम अलग लेते हैं। सादा खुशबू का पान है 40। वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। सर जी कहाँ से पान लेने आए आप? मैं दोस्त मेरा है कुरंगी से लेने के, सामने बैठा हुआ है। एक दफ़ा लेके गया था तकरीबन हफ्ते पहले, अभी दोबारा फिर आया है। कुरंगी से मंगवाया? कुरंगी से मंगाया है उसने, और ये उसके लिए दे रहा हूँ। पहले और जगह से लिया था, पेड़ी से, लेकिन वो उसका मतलब मैार वो नहीं है। अच्छा। इससे मैार है, तो वहाँ से आया लेने के लिए आया हुआ है। अच्छा, कुरंगी से मंगवाया और खुद आपके साथ आया? खुद आया, वो बैठा है सामने बैठे हुए। जी जी। चलो फिर वो दूर बैठे हैं, वरना उनको भी बुला लेते भाई। जी जी। अच्छा, अभी कितने लेके जा रहे हो आप? अभी 4 पान है और सोम खुशबू। अच्छा, वैसे भी रेगुलर कस्टमर हो आप इनके? जी बिल्कुल। पान का मयार कैसा इनका? माशाल्लाह बेहतरीन है, फर्स्ट क्लास। तब तो ले रहे हैं, कुरंगी से बंदा आ रहा है लेने के लिए। ये बात भाई। अच्छा, रेट कितने हैं इसके? रेट मयारी बाकी जगह रेट ही लेगा 40 रुपये का। इतना बड़ा पान 40 रुपये का दे रहे, इस बारे में तो बताओ। मतलब 3 बंदे खा लेंगे, एक पत्ता बड़ा है कि 3 बंदे खा लेंगे, यही और 40 का पान है। हाँ, यही मेरा कहने का मकसद था। 40 रुपये का जो है ना, ये इतना बड़ा पान है, 3 बंदे खा लेंगे, वरना पान के बच्चे मिलने 40-40 रुपये के मीठे पान बना रहे हैं हम, और अल्हम्दुलिल्लाह 1980 से हमारी शॉप है। वालिद साहब होते थे, इनका इंतकाल हो गया, 10 साल हो गए, फिर हमने टेक ओवर किया। अल्लाह पाक ने हमें तौफीक दी। उनकी मोहब्बत है, उनकी शफकतों के साथ। अच्छा माशाल्लाह, ये पान का साइज इतना बड़ा आप लगा रहे हैं, तो आप ये बारे में आता है 40 रुपये में? बस अल्लाह पाक पूरा करने वाला है। ये छोटे पान लगाते हैं, हाँ, आपको खुद को भी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। पान का पत्ता सिलोन होता है हमारे पास 12 महीने, बिल्कुल 1 नंबर होता है। बिल्कुल 1 नंबर सिलोन। दुकान की टाइमिंग हमारी है सुबह 8:30 से लेके रात 1 बजे तक। रात 1 बजे तक। मेरे ख्याल से आप माशाल्लाह ब्रांचेस भी खोल रहे हैं आप? ब्रांच एक हमारी कैफेला पे है, रेस्टोरेंट हाईवे पे रेस्टोरेंट है ना, वहाँ ब्रांच है हमारी, जमाली पुल के पास। सुपर शाइन सिनवारी है उसके बिल्कुल नेक्स्ट। इंशाल्लाह आगे भी काम को एक्सपेंड करेंगे इंशाल्लाह, जैसे जैसे वक्त आगे जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, पान में कितनी वैरायटी है आपके पास? पान में हमारे पास ऑलमोस्ट 10 से 12 वैरायटी हैं, जिसमें तम्बाकू वाले पान अलग हैं, बाबा रत्नम कैटेगरी है, गहू रैनी है, और उसके अलावा सिर्फ पत्ती का पान होता है, मिक्स पत्ती होता है। अच्छा, सबसे फेमस पान कौन सा है? सबसे फेमस पान हमारा इंडियन पत्ती वाला होता है, बाबा रत्ना जिसको बोलते हैं। अच्छा। वो अल्टीमेट पान होता है। अच्छा, यानी वो हमारा है 35 रुपीज़ का। 35 रुपीज़ का। और मीठे पान के रेट एक बार और बताएं। मीठा पान ये जो मैंने अभी बनाया है, ये 30 रुपीज़ का है। 30 रुपीज़। इससे पहले वाला जो था वो 40 का था। उसमें फ्लेवर प्लस चेरी थी। चेरी थी, सही है। ब्लूबेरी भी थी उसमें। ब्लूबेरी फ्लेवर डाला, और भी फ्लेवर होते हैं हमारे पास, स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल, चॉकलेट, ये सारे फ्लेवर हमारे पास मौजूद हैं।
اچھا وہ میں نے سنا دلہن پان بھی رکھ لیا آپ نے. دلہن پان میں بس بنانے لگا ہوں, آپ ویڈیو نہ کٹ کیجیے گا, میں بنا دلہن رہا ہوں. پان ہے کتنے کا یہ بتائیں پہلے. دلہن پان ویسے تو 200 کا بھی ہے, 250 کا بھی ہے, 300 کا بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ جس کی شادی ہوتی ہے اس کو ہم اپنے پاس سے فری دیتے ہیں پان. ایک پان فری دیتے ہیں. بالکل. ارے واہ. یہ دلہن پان بن رہا ہے, دیکھیں سب سے پہلے تو اس میں پتا جو ہے وہ سب میکسیمم سائز کا نکالتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ سب بڑے سے بڑا پتا ہو. پھر اس کے بعد جو اس میں لوازمات جاتے ہیں, یہ کھوپرا جاتا ہے, پھر سونف جاتی ہے, پھر یہ انڈین پاؤڈر ہے, پھر یہ کھجور کے دانے ہیں, ہماری ڈلتی ہے اس میں. آئٹم جو ہے ہائی کوالٹی کا الحمدللہ. یہ گلقند دیکھیں آپ, یہ مسالہ سونف یہ اس میں جاری ہے, سنی شالیہ, یہ ہماری چیری, آرٹیفیشل چیری ہے یہ. میں بتا دوں پھر کہیں کوئی کسٹمر آئے اور بولے کہ چیری ڈالو تو سارا فلیور آ گیا. ابھی میکنگ اس کی پارسل بھی دیکھیں آپ کس طرح ہوتا ہے. وہ ناظرین یہ دیکھا آپ نے دلہن پان, میں نے تو کبھی نہیں دیکھا زندگی میں, اور کیا انہوں نے آؤٹ کلاس چیز بنائی ہے. بیوٹی پارلر سے تیار کرا ہے ایسا لگ رہا ہے اس کو, تو بھائی بالکل دلہن ہی بنا دیا, پان کو بھی دلہن بنا دیا. اور اتنے فلیور انہوں نے ڈالے ہیں, اتنی چیزیں ڈالی ہیں, آؤٹ کلاس لگ رہا ہے. پورا ایک بڑے سائز کا جو سیلون کا پان کا پتا ہوتا ہے اس پہ انہوں نے بھرپور مٹیریل ڈال کے بنایا. اور اس کی ریٹ 200 روپے بھی ہیں اور 250 بھی. یہ کتنے والا ہے؟ یہ 200 والا انہوں نے تیار کرا ہے. اب 250 والا ہوگا, اس میں تھوڑے سے لوازمات اور زیادہ ہوں گے, ٹھیک ہے نا, لیکن بڑی آؤٹ کلاس چیز ہے بھائی. آپ لوگوں نے لازمی ادھر کا وزٹ کرنا ہے, یہ پان کھانا ہے. اگر دلہن ہمیں چینل پہ ہماری ویڈیوز دیکھ کے انہوں نے خصوصی طور پہ ہمیں بلایا کہ ہماری بھی ویڈیو بنائیں, تو ہم ان کے کہنے پہ آ گئے اور ویڈیو ان کی بنا رہے ہیں. ویڈیو شوٹ کر رہے ہیں, ویڈیو اس لیے شوٹ کر رہے ہیں کہ بہت زبردست چیز بیچ رہے ہیں اور بہت زبردست کام کر رہے ہیں. ان کا ایڈریس سن لیں, مین بڑا بورڈ پہ, جامع مسجد اتار کے سامنے, چینا پان ہاؤس کے نام سے, جامع مسجد اتار کے سامنے چینا پان ہاؤس. باقی آل اوور شوٹ کر کے بتائیں گے, 2-4 کسٹمر کا بھی ریویو لے لیتے ہیں کھڑے میں. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. سر جی کتنے پرانے کسٹمر ہیں آپ ان کے؟ بہت پرانے بھائی, تقریباً 2 سے 2.5 سال ہو گئے. 2-2.5 سال ہو گئے. تو ان کا ذرا معیار بتائیں. ان کا معیار بہت اچھا ہے. آپ پان کون سا کھاتے ہو؟ ہم سادہ خوشبو کھاتے ہیں, بہت اچھا پان ہے ان کا. اچھا, اور ریٹ؟ ریٹ بہت مناسب ریٹ ہے, صرف 30 روپے کا. یہ ہمارے ایک بزرگ کھڑے ہوئے پان لے رہے ہیں, ان سے پوچھنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جی کب سے پان کھا رہے ہیں آپ؟ تقریباً 30 سال ہو گئے. 30 سال ہو گئے. ارے بھائی ماشاءاللہ 30 سال, یعنی کہ آپ کے والد صاحب کے ٹائم سے کھا رہے ہیں بھائی. تو 30 سال سے آپ ان کا پان کھا رہے ہیں. پان کے بارے میں ذرا بتائیں پبلک کو, کیسا پان ہے؟ پان بہت اچھا ہے. اچھا, آپ کون سا پان کھاتے ہیں؟ میں تو تمباکو والا کھاتا ہوں. تمباکو والا کھاتے ہیں. وی آئی پی ہے. چلے بھائی وی آئی پی 30 سال سے کھا رہے ہیں. اس سے بھی وی آئی پی جو ہے میٹھا ہے, دلہن پان ہے. ہاں وہ تو ہم نے بنا لیا, وہ تو دیکھ کے ہم خود ہل گئے, ہم خود شوکڈ ہو گئے بھائی. کیا دلہن پان انہوں نے برائڈل سے تیار کے لیے فائر پان بنانے لگا ہوں. آپ اس کو ذرا ریویو دیکھیں اور انشاءاللہ مزہ آئے گا جو بھی کھائے گا. ریٹ اس کے ہم نے بہت مناسب رکھے ہوئے ہیں. دوسری جگہ پہ 150-150 200 روپے لے رہے ہیں اس پان کے. ہاں, اور مٹیریل بھی اس سے کم ہی ہوتا ہے. اچھا, الحمدللہ ہم یہ پان دے رہے ہیں 60 روپیز کا, کیونکہ ہماری پرانی شاپ ہے تو اس وجہ سے. پتی والی پوڑیاں دیں. 50 کا یہی تو فائر ہے. نہیں دھماکہ نہیں ہوگا. اور یہ پان آپ فائر پان آپ واہ بھائی واہ بھائی, دھماکہ تو نہیں ہوگا نا منہ میں؟ کھائی کے پان بنا والا بنا کر کا سارا پورا منہ بھر گیا میرا. اور جو فائر پان کھا کے مزہ آ گیا زندگی میں. یقین کرو پہلے تو ڈر لگ رہا تھا. وہ ہم کہہ رہے تھے نا, کہیں کے پان بنانے سے والا کھل جائے بنے کر ڈالا. بہت آؤٹ کلاس چیز ہے بھائی. چینا پان شاپ میں بول رہا ہوں لازمی آپ لوگوں نے وزٹ کرنا ہے. بڑا بوٹ, پاک کالونی اور یہ آصف آباد کی آبادی جو ہے وہ تو ان کی دیوانی ہے. حضرت موہانی کالونی, ہاں وہ سب تو ان کے دیوانے ہیں. وہ کہیں نہیں جاتے, وہ یہیں آتے ہیں پان کھانے. تو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی آئیے گا. ہم آپ کو بتائی دی ہیں اس طرح کے پان کہیں نہیں ملے گا, ہم آپ کو بتائی دی ہیں. ساتھ ساتھ آپ نے ہمارا چینل کو سبسکرائب کرنا ہے.
लाइक करना है, शेयर करना है और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलना है। और इधर आगे इनका पान खाना नहीं भूलना, टीना पान हाउस, अति उत्तम अति उत्तम अति उत्तम।